अस्सलाम वालेकुम। आज हम उर्दू के 50 जो है एमसीक्यूज हैं उन पे बात करेंगे और ये एक बहुत ही अच्छा लेक्चर होने जा रहा है। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा ये यूट्यूब चैनल जो है ना सब्सक्राइब कर दें। तो हम शुरू करते हैं 50 एमसीक्यूज जो कि उर्दू के ग्रामर के हवाले से हैं। और इसमें मैं ना हर एक एमसीक्यूज में जो जवाब होगा उसकी शॉर्ट जो भी एक्सप्लेनेशन है वो भी साथ साथ करवाता जाऊंगा। तो हमारा पहला सवाल है, इस्लामाबाद एक खूबसूरत शहर है। इस जुमले में इस्लामाबाद है क्या है? मसनद, मसनद अलिया, इनमें से कोई नहीं। अब ये मसनद क्या है, मसनद अलिया क्या है, तो हमको ये देखें। अच्छा, जुमला जो है ना उसके हिस्से दो हिस्से होते हैं। एक मसनद होता है, दूसरा मसनद अलिया होता है। ये जो मसनद अलिया है ऐसा समझे कि ये सब्जेक्ट है। जैसे हमारे कोई भी पहला लफ्ज जो होता है सब्जेक्ट होता है ना सेंटेंस का, तो ये मसनद अलिया वो सब्जेक्ट है। बाकी जो दूसरा दूसरा पार्ट होगा जिसमें खबर समाई होगी किसके बारे में, मसनद अलिया के बारे में, यानी उस सब्जेक्ट के बारे में जो भी खबर दी गई होती तो उसको कहेंगे मसनद। समझ में आ गया? ये सब्जेक्ट ये हो गया। इसे तो इंग्लिश में हम प्रेडिकेट कहेंगे, बाकी जो ऐसा होता है वो प्रेडिकेट कहलाता है। तो अब आते हैं हम अपने सवाल पे। इस्लामाबाद एक खूबसूरत शहर है। इस जुमले में इस्लामाबाद मसनद अलिया हो गया। आयशा ने अबीरा को मारा। इस जुमले में मफऊल है। काम किस पे हो रहा है? मफऊल जिस पे काम हो। अबीरा पे काम हो रहा है। कौन सा काम? मारने का। कौन मार रहा है? आयशा। तो अबीरा हो जाएगा मफऊल। ठीक, मेरा नाम अबीरा है। ये जुमला कवायद के रूह से क्या है? मुरक्कब ताम है, मुरक्कब नाकिस है या इस्तिफाम है? अब देखें ये मुरक्कब ताम क्या होता है, नाकिस क्या होता है, तो इसके लिए हमको ये आना पड़ेगा इसमें। अच्छा, मुरक्कब पहले होता क्या है? दो या दो से ज्यादा कलमे, जैसे कि मेरी किताब, दो लड़कियां वगैरह। अब मुरक्कब के दो अकसाम है, मुरक्कब नाकिस है, मुरक्कब ताम या जुमला है। जिसे हम जुमला भी कहते हैं, मुरक्कब ताम को हम जुमला कहते हैं। मुरक्कब नाकिस जिसको पढ़ने से पूरी बात समझ में ना आए उसको कहते हैं मुरक्कब नाकिस। जैसे लायक लड़की, अब आगे ये मांग रहा है ना कि आगे कुछ ना कुछ बोलें। लायक लड़की से तो मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा। प्यारा वतन, क्या प्यारा वतन? ठीक। मुरक्कब ताम वो है जिसको पढ़ने से बात पूरी पूरी समझ आ जाए। जैसे कि वो लायक लड़की है तो ये मुरक्कब ताम यानी कि सेंटेंस बन जाएगा। अच्छा, मुरक्कब नाकिस के फिर ये अकसाम है। मुरक्कब इजाफी जो हरूफ इजाफत से बने, जैसे कि अहमद का पेन, ये का की वगैरह जो होते हैं हरूफ इजाफत कहलाते हैं। ये हो गया। और मुरक्कब अतफी जो हरूफ अतफ से बने हैं, ये शब्बो रोज, दिनों रात, मैं और तुम, ये जो भी है वो हरूफ अतफ बन जाएगा। मुरक्कब तौसीफी कौन से होते हैं? जो सिफत और मौसूफ। मौसूफ वो कहलाता है जिसमें सिफत वाली कोई क्वालिटी मौजूद हो। जैसे कि नेक लड़की, अब लड़की मौसूफ हो गई तो उसमें कौन सी सिफत पाई जाती है? नेक। उसके बाद है मुरक्कब ज़र्फी जो इस्म ज़र्फ और हरफ इजाफत से बने, जैसे कि बाग के फूल, सुबह का वक्त, दरिया का पानी। ये पीरियड जो भी है, टाइम है, वो है ज़र्फ कहलाता है। सुबह, बाग, दरिया, ये इस्म मकान और हो गए, और जो है ना जमान हो गए। तो हरूफ इजाफत का, की वगैरह। मुरक्कब इम्तराजी जो दो से ज्यादा लफ्ज मिलकर इस्म हो गए हों, जैसे हैदराबाद, अल्लामा मोहम्मद इकबाल, इस्लामाबाद। तो हम आते हैं अभी अपने क्वेश्चन पे। ये मेरा नाम अबीरा है, ये पूरा सेंटेंस जो भी है हमें वो समझा रहा है, एक मुकम्मल जुमला है, तो ये मुरक्कब ताम बन जाएगा। कवायद के रूह से कौन सा जुमला दुरुस्त है? इनमें से वो आबे जमजम का पानी लाया है, मैंने लाहौर जाना है, पाकिस्तान रोज बरोज तरक्की कर रहा है। तो इसमें ये वाला जुमला जो है ना वो सेंटेंस सही है। सवाल नंबर 5, जिस जुमले में मसनद अलिया, अच्छा मसनद अलिया को भी और क्या कहते हैं? मब्तदा, यानी कि मसनद अलिया हमने पढ़ा था, ये होता है हमारा सब्जेक्ट। जिस जुमले में मसनद अलिया तो इस्म हो मगर मसनद खबर में कोई फ़ेल मौजूद ना हो, ऐसा जुमला
کیا کہلائے گا؟ اسم فعلیہ، اسم جملہ فعلیہ یا جملہ اسمیہ یا منفی؟ اچھا، تو اس میں ہمیں جو نا اس میں جو جملہ فعلیہ ہوگا اس میں کوئی نہ کام ہوگا. جیسے میں لکھ رہا ہوں، میں پڑھ رہا ہوں، جو بھی لکھنے پڑھنے والا ایکشن وربس ہوتے ہیں نا، اس میں یہ ایکشن ورب ہوگا. وہ کہیں جا رہا ہے، وہ اسلام آباد سے آ رہا ہے، تو یہ آنا جانا یہ وربس ہے نا. اور جس میں وربس نہیں ہوں گے وہ کہلائیں گے جملہ اسمیہ. اب دیکھیں احسان ایک اچھا لڑکا ہے، اس میں دیکھیں احسان اچھا لڑکا ہے، یہ اس میں جملہ اسمیہ ہو گیا، کیونکہ اس میں وہ ایکشن ورب ہے جو وہ نہیں ہے. ان دونوں میں یہی فرق ہے. ہمارا کوشچن نمبر 7 ہے، پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے. پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے، اس جملے میں کی طرح ہے کیا ہے؟ یہ حروف عطف ہے، حروف اضافت ہے یا حروف تشبیہ ہے؟ پہلے تو یہ ہم حروف دیکھ لیتے ہیں کہ یہ حروف کون سے ہوتے ہیں. اچھا یہاں پہ آتے ہیں، یہ ہے حرف، یہ ان کی اقسام جو ہو گئی تو یہ ہو گئے حروف. حرف کیا ہے؟ دو اسموں فعلوں یا اسم اور فعل کو ملاتا ہے، جو لفظ ان کو ملائے اسے کہتے ہیں حرف. جیسے نے، کا، کی، پر، سے، یہ دو اسم یا پھر فعلوں کو یا اسم اور فعل کو ملائے گا. ان کی اقسام ہے حرف جار، ایک اسم کا دوسرے اسم سے تعلق واضح کرتا ہے، جیسے کہ حروف جار میز پر، میز پر یہ جو ہے نا زمین پر، زیر زمین، یہ حروف جار ہو جائے گا. حروف عطف دو کلموں یا جملوں کو آپس میں ملاتا ہے، جیسے اور، پہلے بادل آئے پھر بارش ہوئی. یہ پھر جو ہے نا جو جس میں ہمارا اینڈ کہلاتے ہیں ہم، اور، وہ، نیز، پھر، بھی وغیرہ، یہ حرف عطف ہے. حرف شرط جو شرط کے موقع پر بولے جاتے ہیں، اگر وہ تیز چلتا، یہ جو ہے نا اگر یہ ہو گیا ہمارا حروف شرط. اگر، چا، گر، چوں چوں وغیرہ جو بھی ہے یہ حرف شرط ہو جائے گے. حرف ندا یعنی کہ اس کو کہتے ہیں بلانا، کسی کو بلانا، جو اسم کو بلانے کے لیے استعمال ہوتے ہیں وہ حرف ندا ہوتے ہیں. ارے، ابے، او وغیرہ. ارے بھائی کب آؤ گے، تو یہ ارے کیا ہو جائے گا؟ حرف ندا ہو جائے گا. حروف تعصف جو کہ افسوس اور تعصف والے ہوتے ہیں، جیسے میں افسوس، صد افسوس، وائے، ہائے، اف، حسرتا، یہ حرف تعصف بن جائے گے. حرف تشبیہ ایک چیز کو دوسری چیز کی مانند قرار دیتے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں ان کے لیے، مثل، مانند، کی طرح، جیسا، جوں، ہو بہو، موتی جیسے دانت. اب ہمارے اس میں کوشچن میں کیا تھا؟ پانی برف کی طرح، تو یہ حرف تشبیہ ہو گیا نا. اب آ گیا حرف تشبیہ، جیسے کہ یہ سملی انگلش گرامر میں ہوتی ہے. حرف اضافت کیا ہے؟ جو ملکیت کو ظاہر کرے، جیسے کہ ہنا کی کتاب، اسلم کا بھائی. یہ کی، کا، کے، باغ کے پھول، یہ حرف اضافت کہلائیں گے. حرف استفہام یہ کوشچن والے ورڈ ہوتے ہیں، کیا، کیوں، کب، کیسے، حرف استفہام. حرف تحسین جو تعریف کے لیے استعمال ہو، سبحان اللہ، مرحبا، شاباش، آفرین، بہت اچھا، واو. حرف نفرین جو نفرت یا ملامت کے لیے بولے جاتے ہیں، لعنت، تف، چیچی. حرف علت جو کسی وجہ یا سبب کو ظاہر کرتے ہیں، کیونکہ اس کے لیے، جیسے کہ کیونکہ، اس لیے، یہ وجہ یا سبب ظاہر کریں، لہذا، تاکہ، چونکہ. حرف بیان جو کسی وضاحت کے لیے استعمال ہو، استاد نے شاگرد کہا کہ سبق پڑھو، استاد نے شاگرد کو کہا کہ سبق پڑھو، یہ وضاحت کے لیے ہے نا. تو یہ حرف ہے. تو ہم آتے ہیں اس پہ اپنے پہ، یہ ہو گیا حرف تشبیہ. حامد گدڑ ہے، اس جملے میں لفظ گدڑ. اب گدڑ کی جو نا وہ کمپیریزن ہو گئی ہے، تو یہ استعارہ
गिद्दड़ इस पे इस्तारा के तौर पर जो है ना यूज्ड हुआ है। उस नज़म को क्या कहा जाता है जिसके एक बंद में 6 मिसरे हों, उसको मसद्दस कहते हैं। मंदरजा झील मंदरजा झील किस किस्म के मरकबात हैं? अच्छा, ये मुरक्कबात का है ना, मुरक्कब। पहले तो देखते हैं मुरक्कब क्या होता है, अब आते हैं। अच्छा, मुरक्कब तो हमने पहले भी पढ़ा, मुरक्कब नाकिस होता है, मुरक्कब ताम होता है, इसके ये भी हमने जो ना। अब आते हैं हम अपने एमसीक्यूज पे। अच्छा, जेरे जमीन, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। जेरे जमीन अब किस में आ गया? मुरक्कब इजाफी। अब देखें, ये देखें, मुरक्कब इजाफी इसमें आ रहा है का, की, अहमद का पेन, नवीद का भाई, उनका भाई, उनके उनके चचा, ठीक है ना। तो का की वाले आ रहे हैं ना इसमें, तो ये यहाँ पे लगा हुआ है मुरक्कब इजाफी, तो ये तो मुरक्कब इजाफी नहीं बन जाएगा जेरे जमीन। अब फंस गए ना, तो इसमें ये हो जाएगा ये वाला मुरक्कब जारी। ये भी एक इसका अकसाम है, मुरक्कब जारी। वो है जो जार और मजरूर से मिलकर बने। पहले नंबर पर जो आए वो मजरूर होता है, जो दूसरे नंबर पर आए वो जार होता है। जैसे छत पर, जेरे छत, जेरे जमीन, ये इसकी अकसाम हो जाएगी ना। ये मुझे गलत लग रहा है यहाँ पे। जमीन और आसमान, ये कौन से किस्म के मुरक्कब हैं? ये मुरक्कब अतफी। अब देखते हैं, मुरक्कब अतफी हमने पढ़ा था जो हरुफ अतुफ से बने हो। अतुफ कौन सा होता है? और, वो, दिनों रात, शब रोज, और भी आ जाता है ना इसमें, एंड, जमीन एंड, जमीन और आसमान, ये मुरक्कब अतफी हो गए। चमन से, अब ये क्या है? मुरक्कब अतफी है, मुरक्कब तोसी है, मुरक्कब नाकिस है। अब देखिए ना, ये तो मतलब नहीं दे रहा ना, मतलब नहीं दे रहा तो ये तो मुरक्कब नाकिस हो गया। ठीक, अगर मतलब देता तो मुरक्कब ताम हो जाता। सवाल नंबर 13, वो इस्म जो ना खुद किसी लफ्ज से बने और ना ही उससे कोई और लफ्ज बने कहलाता है। ये होगा इस्म जामिद। अच्छा, इस्म जामिद कैसे? जैसे ना वो एक ओरिजिनल अपना किसी चीज का नाम होता है ना, वो होता है इस्म जामिद। जैसे डॉग हो गया, बकरी हो गई, गाय हो गए, तो ये अल्फाज किसी से बने नहीं है, ना इनसे कोई बन सकता है, तो ये इस्म जामिद। इस्म मसदर चलना, लिखना, पढ़ना, जिसमें ना कोई हो, काम हो, लेकिन उनके पीछे ये हो, ना लिखना पढ़ना। और इस्म मुशत्तक वो होते हैं जो इनमें से ही बने, इस्म मसदर से ही बने। अब देखिए, लिखना, पढ़ना, आना, जाना। अब इससे क्या इस्म मुशत्तक कैसे बनेगा? लिखना से बनेगा लिखने वाले, लिखने वाली। पढ़ना से क्या बनेगा? पढ़ने वाले, पढ़ने वाली या पढ़ाई, जो भी उनमें से ये बनेंगे ये इस्म मुशत्तक बन जाएगी। सवाल नंबर 14, इस्म मारिफा की अकसाम हैं। अब इस्म मारिफा की अकसाम हम देख लेते हैं कितनी है। अब आते हैं यहाँ पे, ये है, कौन सा था इस्म मारिफा। इस्म मारिफा होता है इस्म खास, जो कि प्रॉपर नाउन है उसको ये कहते हैं। इनकी कितनी है? ये 4 अकसाम है। इस्म ज़मीर, इस्म मौसूल, इस्म इशारा, इस्म इल्म, और इस्म इल्म की 5 अकसाम है। तो आ जाते हैं यहाँ पे, ये 4 लिखे हैं इस्म मारिफा की अकसाम। ठीक है, इस्म मारिफा यानी कि प्रॉपर नाउन, इस्म नकरा, उस मतलब इस्म आम जो कि होता है कॉमन नाउन। पिशावर को फूलों का शहर भी कहते हैं। इस जुमले में फूलों का शहर है, इस्म इल्म है। अब अच्छा, अब इस्म इल्म देख लेते हैं कि अब इस्म इल्म कैसे, क्या, ये देख लेते हैं क्या होता है वो इस्म इल्म। अच्छा, इस्म इल्म यहाँ पे मैंने उनकी वजाहत नहीं की है ना। इसमें इस्म इल्म जो है किसी खास शख्स या जगह के लिए होता है, किसी खास शख्स या
جگہ کے لیے جو بھی اسم ناؤن یوز ہو اسے کہتے ہیں اسم علم. اب خطابت، یہ جو خطاب، اسم خطابت نہیں ہے، یہ اسم خطاب ہے. اسم خطاب کون سا؟ جو کسی کو کام کی وجہ سے، خدمات کی وجہ سے جو دیے جاتے ہیں نا نام، جیسے کہ قائد اعظم کو دیا گیا کہ اس کی خدمات کی وجہ سے قائد اعظم. ویسے تو محمد علی نام تھا، قائد اعظم. اس کے بعد آتا جاتا ہے لقب. یہ لقب جو نا خوبیوں کی وجہ سے دیا جاتا ہے، خوبیوں کی. اور اسم تخلص، اس کا بھی آئے گا آگے مثال. جیسے اچھا لقب خوبیوں کی کیسے؟ جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا امین کہتے تھے، صادق کہتے تھے، تو یہ اس کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب تھا. تخلص، اچھا اب دیکھتے ہیں تخلص. تخلص جو شاعر حضرات اپنی جو نا شاعری میں یوز کرتے ہیں نام، وہ تخلص ہوتے ہیں. کنیت کیا کہلاتی ہے؟ کنیت رشتوں کے بنیاد پہ جو نا نام دیے گئے ہوں تو وہ کنیت کہلائے گی. عرف جو ہم نے عارضی طور پر جو نام بنایا ہوتا ہے کسی کا، تو وہ. اب ہو گیا، یہ تھا نا پشاور کو پھولوں کا شہر، تو یہ اسم علم میں آ جائے گا، کیونکہ اس میں پھولوں کا شہر مطلب کسی جگہ کا نام ہے. یہ لڑکی کس کی بیٹی ہے؟ اس جملے میں یہ کیا ہے؟ اسم اشارہ ہے، کیونکہ انڈیکیٹ کر رہا ہے نا یہ دس. اسم اشارہ کون سے ہوتے ہیں؟ دس، دیٹ، دیز، دوز. اسم علم کی کتنی اقسام ہے؟ ابھی ہم نے دیکھی یہ پانچ اقسام. تو یہاں پہ یہ ہو جائے گا 5 اقسام. سوال نمبر 18، محمد علی جناح کو قائد اعظم محمد علی جناح کہتے ہیں. اس جملے میں قائد اعظم ہے جو میں نے تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا، خطاب ہے. یہ خطاب کیونکہ اس کے کام کی وجہ سے نا اسے ملا ہے، اپنی خدمات کی وجہ سے. خطاب. احسان کو لوگ پیار سے ایسی بلاتے ہیں. اس جملے میں ایسی کیا ہے؟ اسم عرف ہو جائے گا. سوال نمبر 20، بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی قسمیں ہیں. بناوٹ کے لحاظ سے اب دیکھتے ہیں کہ بناوٹ کے لحاظ سے یہ ہو گئی اسم کی اقسام. بناوٹ کے لحاظ سے اسم جامد، اسم مصدر، اسم مشتق. تو یہ ہو گئی 3. آتے ہیں، یہ 3 لکھا ہوا ہے. وہ نام جو ماں باپ یا بیٹے بیٹی کے تعلق سے پکارا جائے اسے کہتے ہیں کنیت. اچھا جیسے کہ کہتے تھے محمد بن قاسم، یہ جو بن سے ہوتے ہیں نا ماں باپ کے نام سے، تو اس کو کنیت کہلائیں گے. اسد اللہ غالب میں غالب کیا ہے؟ یہ لقب ہے. لقب ٹھیک ہے. وہ اسم جو کسی اسم کی چھوٹائی کو ظاہر کرے کہلاتا ہے. یہ اسم مصغر بن جائے گا. کیسے چھوٹائی؟ جیسے کہ کتاب ایک ورڈ ہے، اس سے بنا کتابچہ. تو اب کتابچہ کیا ہے؟ اس کی چھوٹی فارم ہے نا کتاب کی. تو اسم مصغر. اسم مکبر اس سے اپوزٹ، چھوٹی چیز سے بڑی. راستے سے شاہراہ، راہ شاہراہ. شاہراہ کیا ہو گیا؟ اسم مکبر ہو گیا. کراچی بہت بڑا شہر ہے. اس جملے میں کراچی ہے، اب کراچی بڑا ہو گیا تو اسم مکبر ہو جائے گا. اسم ظرف کی کتنی اقسام ہیں؟ اسم ظرف کی 2. اب دیکھتے ہیں اسم ظرف. یہ ہو گیا اسم ظرف، یہ والا. ٹھیک ہے، جہاں پہ یہ میرے ماؤس کا نا یہ گھوم رہا ہے. اسم ظرف. اسم ظرف زمان، صبح، شام، رات، دن. اسم ظرف مکان، اسکول، گھر، شہر وغیرہ جو ہے نا یہ ہو جائے گا. وہ اسم جو کسی جاندار یا بے جان اسم کی آواز کو ظاہر کرے کہلاتا ہے اسم صوت. جیسے کہتے ہیں نا کتا بھونک رہا ہے. بھونکنا جو ہے نا بھونک، تو وہ آواز ہے نا اس کی. یا پرندے چون چون کر رہے ہیں، چون چون جو آوازوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں نا وہ اسم صوت کہلاتے ہیں. سوال نمبر 27، جنس کے لحاظ سے اسم کی اقسام ہیں. جنس مسکولائن اور فیمینائن جنس کے لحاظ سے 2 ہیں. شمار اور گنتی کے لحاظ سے بھی 2 ہو جائیں گے، سنگولر اور پلیورل. ٹھیک. زمانے کے لحاظ سے فعل کے اقسام 3 ہیں، پریزنٹ، پاسٹ، فیوچر. زمان حال، زمان ماضی، زمان مستقبل. بلحاظ معنی فعل کی کتنی اقسام ہیں؟
اچھا اب معنی دیکھ لیتے ہیں، اس کو بھی آ جاتے ہیں. یہ فعل ہے، فعل ٹھیک. اچھا یہ زمانے کے لحاظ سے یہ 3 ہو گئے، معنی کے لحاظ سے یہ 2 ہیں. فعل لازم، فعل متعدی. اچھا فعل لازم وہ ہوتا ہے جس میں مفعول نہ ہو، جس میں فعل کی جو نیڈ ہے نا وہ فائل کو، ڈائریکٹ فائل کو. اور فعل متعدی وہ ہوتا ہے جس میں فعل کو ضرورت فائل کو بھی ہو اور مفعول کو بھی ہو. اس میں فعل کی ضرورت صرف فائل کو ہوتی ہے، ان میں دونوں کی ہوتی ہے. یعنی انگلش میں ہم کریں تو ٹرانزیٹو اور انٹرانزیٹو بن جائیں گے. اب آتے ہیں تو وہ فعل جو صرف فائل کو چاہیے کہلاتا ہے. میں نے بتایا یہ بھی دیکھیں، جو صرف فائل کو چاہیے وہ فعل لازم ہو جائے گا. ٹھیک، یہ فعل لازم. وہ فعل جو فائل کے علاوہ مفعول کو بھی چاہیے فعل متعدی. اوکے. بناوٹ کے لحاظ سے اسم کی اقسام 6. اچھا بناوٹ کے لحاظ سے یہ ہو گیا. بناوٹ کے لحاظ سے فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل، فعل مضارع. اب فعل مضارع کون سا ہوتا ہے؟ جس میں حال اور مستقبل دونوں آ جائیں. ایسا سینٹینس جس میں دونوں، وہ جائے، وہ دیکھے، وہ آئے. اب پتہ نہیں چل رہا کہ ابھی کے لیے کہہ رہا ہے یا پھر فیوچر کے لیے کہہ رہا ہے. فعل امر جس میں حکم دیا جائے، لکھو، پڑھو، گھومو، رکو، بیٹھو، یہ فعل امر ہے. فعل نہی جس میں کام کرنے سے منع کیا جائے، وہ 1 2 3 4 5 6 ہو گئے. تو دیکھتے ہیں یہاں پہ بھی 6 لکھے ہوئے ہیں. وہ پڑھ رہی ہوگی، یہ جملہ ہے فعل ماضی شکیہ احتمالی. یہ ہے فعل ماضی متعلق سمپل پاسٹ، فعل ماضی قریب پریزنٹ پاسٹ. یہ دیکھیں. اچھا انگلش میں پریزنٹ پرفیکٹ کو اردو میں کہیں گے فعل ماضی قریب، فعل ماضی بعید پاسٹ پرفیکٹ، فعل ماضی استمراری پاسٹ کنٹینیوس اور پاسٹ ہیبیچول. اس کو نوٹ کر لیں، فعل ماضی میں پاسٹ کنٹینیوس بھی تو ہوتا ہے لیکن پاسٹ ہیبیچول، جیسے کہ میں اسکول جاتا تھا. اب یہ جو ہے نا سینٹینس فعل ماضی استمراری میں آ جائے گا. میں اسکول جاتا تھا جو پاسٹ میں گزرے ہوئے وقت میں روزانہ ہوتے تھے کام. فعل ماضی شکیہ احتمالی، اس نے پڑھا ہوگا، وہ سکھر گیا ہوگا. تو ایسے جو بھی سینٹینسز ہوں گے وہ کہلائیں گے فعل ماضی شکیہ احتمالی. اس کے بعد ہے فعل ماضی تمنائی یا شرطی. اس میں تمنا بھی آ جائے گی، شرط بھی آ جائے گی. تمنا کیسے؟ کاش ہم کامیاب ہوتے، کاش میں امیر ہوتا، کاش میں یہ ہوتا وہ ہوتا. اور شرطیہ اگر وہ محنت کرتا تو کامیاب ہو جاتا. یہ ہو گئے ہماری اقسام جو ہے نا اس کی. تو وہ پڑھ رہی ہوگی، یہ فعل ماضی شکیہ احتمالی ہو گیا. میں پڑھتی رہتی تھی، میں پڑھ رہی تھی، فعل ماضی استمراری. ٹھیک ہے. جس شخص یا چیز کی اچھائی یا برائی بیان کی جائے وہ شخص یا چیز موصوف کہلاتی ہے. یہ بھی ہم نے پہلے ڈسکس کیا. موصوم میں کوئی صفت پائی جاتی ہے. ٹھیک. عائشہ. اچھا یہاں پہ یہ موصول کیا ہے؟ موصول اس کو بھی آگے آئے گا. ٹھیک ہے، اس میں دیکھتے ہیں اس کو میں. اس کے بعد ہے کون سا ہے؟ یہ 37. عائشہ نیک لڑکی ہے. اس جملے میں عائشہ موصوف ہے. ٹھیک ہے، عائشہ موصوف ہے اور نیک کیا ہے؟ یہ صفت ہو جائے گی. تمہارا نام کیا ہے؟ اس جملے میں کیا کیا ہے؟ میں نے کہا تھا کہ جو بھی کوسچن والے سینٹینس ہوتے ہیں نا، کیا، کون، کیوں، کیا، کون، کیسے، یہ اسم استفہام انٹروگیٹو جو بھی سینٹینس ہوتے ہیں وہ اسم استفہام کہلاتے ہیں. وہ حرف یا لفظ جسے کسی دوسرے مفرد لفظ سے پہلے لگا کر ایک مرکب لفظ بنایا جائے اس سے کہتے ہیں سابقہ. یہ جیسے ہم سفکس اور پریفکس لگا کے نا سینٹینس بناتے ہیں. جیسے کہ ایک مثال لے لیں، بے ضرورت. اب ایک
मुरक्किब लफ्ज है हमारे पास बे जरूरत। अब बे क्या हो जाएगी, बे हमारी बन जाएगी साबिका और जरूरत बन जाएगी लाहिका। साबिका जो पहले वाला होगा, लाहिका जो बाद वाला होगा। जिसने मेहनत की कामयाब हुआ, जिसने मेहनत की कामयाब हुआ। इस जुमले में अब ये आ गया ना इसम मौसूल। अच्छा, इसम मौसूल, इसम मौसूल वो होता है जिसके बगैर जुमला समझ में ना आए, उससे कहते हैं इसम मौसूल। अगर मैं ये पढ़ता सिर्फ ये ने मेहनत की कामयाब हुआ, तो जुमला सेंटेंस जो है ना वो समझ में नहीं आ रहा। तो ये जो भी इस किस्म के अल्फाज उनके लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे जुमले की पूरी पूरी माना हो तो उसे इस्म मौसूल कहते हैं। इस जुमले में जिस क्या हो जाएगा, इस्म मौसूल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41, अबीरा ज़हीन लड़की है। इस जुमले में ज़हीन क्या है, इस्म सिफत है। ठीक है, इस्तिफाम। अच्छा, यहाँ पे देखें जैसे हम इंग्लिश में एडजेक्टिव अलग से पढ़ते हैं तो उर्दू में ऐसा नहीं है। ये सारी चीजें इसमें आ जाएंगी, इसमें ही। इस्तिफाम जुमले कौन से जुमले होते हैं, वही सवालिया जो पहले भी मैंने बात की, इंट्रोगेटिव सेंटेंस को इस्तिफामी जुमला भी कहते हैं। 43 क्वेश्चन है, अम्मी ने खाना पकाया। अम्मी इस जुमले में क्या है, ये फाइल है, काम कर रही है तो सब्जेक्ट हो गई। इम्कान से इम्कानात, इसम की कौन सी किस्म है, इसम जमा है, इम्कानात जमा हो गई। खौफनाक में नाक क्या है, अब ये वो आ गया इसम वाला मुरक्किब लफ्ज वाला ना, साबका और लायका। मैंने कहा था पहले वाला खो वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा साबका और बाद वाला लाहिका, तो ये लाहिका है नाक। मुसाफिर का मुतजाद मुकीम। खुश अखलाक बद अखलाक, खुश अखलाक बद अखलाक, ये दोनों कंट्राडिक्टरी है। कवायद के रूह से क्या है, मुतजाद हो गए। ठीक। 48, उन्होंने लोगों की मदद की, ये जुमला है, पहले माजी है, सिंपल पास्ट है। दरियाए रावी इस्म की कौन सी किस्म है, हमने कहा था कि इस्म मारिफा जो होते हैं वो होते हैं प्लूरल, ये प्रॉपर नाउन। ये देख लें यहाँ पे इस्म मारिफा इस्म खास जो कि प्रॉपर नाउन होते हैं वो। अब दरियाए रावी प्रॉपर नाउन है तो इस्म मारिफा हो जाएगा। अबीरा होशियार है, इस जुमले में अबीरा क्या है, मुब्तदा है। अच्छा, ये मसनद और मुब्तदा ये हो जाएगी एक ही चीज है। मुब्तदा यानी जिसके मुतल्लिक कुछ कहा जाए, जिसके मुतल्लिक खबर दी जाए वो मुब्तदा हो जाएगा, और होशियार है ये हो जाएगी खबर। ये थे हमारे आज के 50 एमसीक्यूज। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट में 50 और इसमें ऐड करेंगे, और ग्रामर के बाद जो ना जनरल उर्दू के भी कुछ एमसीक्यूज आएंगे। तो पहले मैंने सोचा कि ग्रामर के बना लेते हैं, उसके बाद हम उस पे आएंगे, इस पे जनरल उर्दू के ना। तो फिर थैंक यू फॉर वाचिंग माय दिस वीडियो।